बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम कंप्यूटर एज अकाउंटिंग का कोर्स कर रहे हैं, जिसमें हमारा पहला लेक्चर है, लेक्चर नंबर 1 है, जिसमें हम इंट्रोडक्शन ऑफ बिजनेस अकाउंटिंग के बारे में पढ़ेंगे कि बेसिकली बिजनेस होता क्या है, बिजनेस को चलाने के लिए इसमें जो भी सीक्वेंस हैं कि बिजनेस के रूल्स क्या हैं, बिजनेस कैसे किया जाता है, बिजनेस को कैसे चलाया जाता है, इस पूरे मराहल को कैसे अकाउंटिंग रूल्स क्या हैं और उसको हम कैसे लेके चलेंगे और उसको कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे सॉफ्टवेयर के अंदर। तो इसका हमारा जो पहला लेक्चर जो है वो इंट्रोडक्शन ऑफ बिजनेस अकाउंटिंग है। इसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि कंप्यूटराइज अकाउंटिंग है क्या। किसी भी कारोबार के मैनुअल मुख्तलिफ कंप्यूटर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पर ऑपरेट करने को कंप्यूटराइज अकाउंटिंग कहते हैं। जिन अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में कारोबारी अकाउंट चलाया जाता है वो दर्ज है। बेसिकली हम जो बिजनेस करते हैं, बिजनेस में हमने जो अकाउंट्स को हैंडल किया जाता है, बेसिकली पहले तो मैनुअल किया जाता है कि क्या चीज़ आ रही है, क्या चीज़ जा रही है, प्लस माइनस हम अपने कॉपी पर या वर्ड एक्सेल के अंदर हम उसको ऑपरेट करते हैं, उसमें फार्मूलाइज करते हैं कि खुद ही उसको प्लस माइनस करते हैं। वहाँ पर गलती के गुंजाइश बहुत ज़्यादा होते हैं जिसकी वजह से बहुत सारी हर्डल आती हैं। इस हर्डल को कंट्रोल करने के लिए हम मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं ताकि हमारा जो अकाउंट्स है, हमारा प्रॉफिट लॉस क्या है, हमारे लेजर्स क्या हैं, कस्टमर से हमने कितने पैसे लेने हैं, वेंडर से हमने कितने पैसे हमने उनको देने हैं, हमारा स्टॉक कितना पड़ा हुआ है, हमारी सेल क्या है, हमारी परचेज क्या है और हमारे एम्प्लॉयज़ की सैलरी क्या है। टैक्सेस का जो मराहिल हैं वो उसमें मतलब सॉफ्टवेयर के अंदर इम्प्लीमेंट होते हैं कि हमारा टैक्स कितना जा रहा है, कितना एक्सपेंस हमारे कितने हो रहे हैं। एक्सपेंस के हर तरह के एक्सपेंस की डेट वाइज हमें रिपोर्ट मिलती है, मंथ के एंड पे रिपोर्ट मिलती है। इस चीज़ को हम इम्प्लीमेंट करने के लिए हम जो सॉफ्टवेयर यूज़ करेंगे उनमें है नंबर 1 पे है पीचट्री है, क्विक बुक्स है, टैली है, सहेज है, माईहोब है। जो हम जो यूज़ करेंगे, जो सॉफ्टवेयर यूज़ करेंगे वो ज़्यादातर जो हमारे कारोबारी लोग हैं पाकिस्तान के अंदर वो पीचट्री है। लिहाजा हम अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को सीखेंगे, इसका नाम पीचट्री है। इस सॉफ्टवेयर को सीखने से पहले हमें कारोबार के बारे में मुकम्मल पता होना चाहिए कि कारोबार क्या है, कैसे करते हैं, कैसे चलाते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि कारोबार है क्या। कारोबार को आमतौर पर 3 तरीकों से किया जाता है। नंबर 1 ट्रेडिंग, नंबर 2 सर्विसेज, नंबर 3 मैन्युफैक्चरिंग। ट्रेडिंग में बेसिकली जो कारोबार लोग करते हैं इसको हम सिंपली वर्ड में इस तरह हम कह सकते हैं कि एक प्रोडक्ट है, जैसे फॉर एग्जांपल एक पेन है। पेन को हम बनी बनाई चीज़ को एक जगह से खरीदते हैं और हम उसको अपने स्टॉक में लेके आते हैं और वहाँ से हम अपने जो कस्टमर्स होते हैं उनको हम सेल आउट करते हैं। मसलन कि हमने एक चीज़ उठाई, एक प्रोडक्ट किसी एक जगह से उठाई, खरीदी, उसके बाद हमने उसमें से हमने अपना प्रॉफिट शेयर रख के आगे तीसरी जगह पे हमने सेल आउट कर देते हैं। इस चीज़ को हम ट्रेडिंग कहते हैं। नंबर 2 पे सर्विसेज हैं। सर्विसेज में बेसिकली हम कोई चीज़ खरीदते नहीं है, खरीद कर बेच कर हम प्रॉफिट अर्न नहीं करते, उसमें हमने सर्विसेज पे करनी होती हैं। सर्विसेज के अगेंस्ट हमने प्रॉफिट अपना मार्जिन रखना होता है और हमारे पास कैश आता है। फॉर एग्जांपल मैं जैसे कि अब आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं चीज़ सेल आउट नहीं कर रहा, मैं आपको सर्विसेज दे रहा हूँ। सर्विसेज के अगेंस्ट मैं अब फीस जो ले रहा हूँ वो चीज जो वो इस तरह के जो बिजनेस होते हैं वो सर्विसेज बेस्ड बिजनेस कहलाते हैं। नंबर 3 पे मैन्युफैक्चरिंग है। मैन्युफैक्चरिंग में ना तो हम सर्विसेज देते हैं, ना हम एक जगह से चीज़ परचेज करते हैं और इसमें हम चीज़ें मतलब बनाने के लिए हम खुद वो जो चीज़ हमने बेचनी होती है उसको हमने खुद तैयार करना होता है। तैयार करने के बाद हम उसकी कॉस्ट निकालते हैं, कॉस्ट निकाल के हम आगे अपने कस्टमर को सेल आउट करते हैं। इन तीनों कारोबार में आमतौर पर प्रोडक्ट या सर्विसेज को खरीदा और बेचा जाता है। मतलब ये है कि प्रोडक्ट को सस्ता खरीद कर इसमें अपना शेयर प्रॉफिट रखकर आगे सेल किया जाता है। इस हिसाब किताब को चेक करने के लिए कितनी प्रोडक्ट खरीदी है और कितनी प्रोडक्ट सेल की है।
خریدنے سے سیل کے دوران کاروبار میں کتنا پروفٹ ہوا یا نقصان ہوا. اس کے لیے جو سافٹ ویئر ہم چلائیں گے اس کا نام پیش ٹری ہے. اکاؤنٹنگ رولز. اکاؤنٹنگ میں عام طور پر دو رولز ہیں. ایک کو ہم ڈیبٹ کہتے ہیں, دوسرے کو ہم کریڈٹ کہتے ہیں. آسان الفاظ میں یہ سمجھ لیں کہ ڈیبٹ کا مطلب ہے پلس اور کریڈٹ کا مطلب ہے مائنس. کاروبار کے اندر جو چیز آئے گی اسے ہم ڈیبٹ کریں گے اور جو چیز کریڈٹ کریں گے, جو چیز جائے گی اسے ہم کریڈٹ کریں گے. کاروبار کے اندر اس عمل کو چیک کرنے کے لیے سافٹ ویئر استعمال ہوتا ہے کہ کون سی چیز ڈیبٹ ہو رہی ہے اور کون سی چیز کریڈٹ ہو رہی ہے. میں آپ کو یوں آسان ورڈ میں بتاتا ہوں کہ اکاؤنٹنگ کا یہ رول ہے. ہمارے بزنس کے اندر ایک چیز آتی ہے اور اس کے اگینسٹ ایک چیز جاتی ہے. مطلب اکاؤنٹنگ رول جو ہے وہ ڈیبٹ کریڈٹ کے طور پہ چلتا ہے, پلس مائنس ہوتا ہے اس کے اندر. کہ اگر ہمارے بزنس میں ہم نے ایک چیز بزنس میں آ رہی ہے, اس کے اگینسٹ ایک چیز جا رہی ہوگی. جو چیز آ رہی ہے اس کو ہم ڈیبٹ بولیں گے اور جو چیز جا رہی ہے اس کو ہم کریڈٹ بولیں گے. فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں کہ ہم نے ایک اپنے بزنس کو چلانے کے لیے ایک کمپیوٹر پرچیز کیا ہے. اب کمپیوٹر جو ہے وہ ہم نے خریدا ہے. اب خریدنے کے عوض جب ہم نے ہمارے پاس بزنس میں ایک چیز آ رہی ہے وہ کیا ہے کمپیوٹر, اس کے ایک چیز اگینسٹ کوئی چیز جا رہی ہے وہ کیا ہے کیش, کہ ہم نے پیسے دیے ہیں وہ ہمارے بزنس کے اندر سے جا رہے ہیں, تو لہذا وہ کریڈٹ ہوگا. جو چیز آ رہی ہے وہ ڈیبٹ ہوگی. اب یہ ہے کہ کاروبار کو شروع کرنے کے لیے سرمایہ درکار ہوتا ہے جس کو ہم اکاؤنٹنگ زبان میں کیپٹل کہتے ہیں. اگر ایک کاروبار شروع کرتے ہیں اس کے لیے سرمایہ مختلف طریقوں سے کیا جاتا ہے. فار ایگزامپل آپ نے ایک بزنس کرنا ہے, بزنس کرنے کے لیے ہمیں کیپٹل کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس کے اندر انویسٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اب انویسٹمنٹ مختلف طریقوں سے ہمارے پاس اس میں ہم انویسٹ کر سکتے ہیں اپنے بزنس کے اندر. نمبر 1 ہے کیش, کہ ہمارے پاس جو کیش ہے بیسیکلی جو کاروبار کریں گے تو ہمارے پاس پیسے ہوں گے تو ہم کاروبار کریں گے, پیسے نہیں ہوں گے تو ہم کاروبار کر نہیں سکتے. اب اس میں بھی مختلف کوئی بھی کاروبار کریں گے اس کے اگینسٹ ہم نے کچھ نہ کچھ انویسٹ کرنا ہے. یا تو ہم کیش لے کے آئیں گے یا ہم کچھ پروڈکٹ لے کے آئیں گے وہ بھی کیش کے بتائیں گے. اب جہاں پہ ہم نے کاروبار کرنا ہے اس کے لیے ہمیں آفس بھی چاہیے, بلڈنگ بھی چاہیے. بلڈنگ ہم رینٹ پہ لے سکتے ہیں, آفس رینٹ پہ لے سکتے ہیں یا خرید بھی سکتے ہیں, لہذا وہ ہمارا کیپٹل کہلائے گا. فرنیچر ہے, آفس کے اندر فرنیچر لگانا ہے, فرنیچر بھی ہمیں پرچیز کرنا ہوگا تو وہ بھی ہمارا کیپٹل بنتا جائے گا. آفس اکوپمنٹس ہیں, اکوپمنٹس بھی مختلف قسم ہوں گے, وہ بھی ہے. لونز ہے, اگر فار ایگزامپل ہمارے پاس کیش نہیں ہے, ہم کہیں سے لون لیتے ہیں, بینک سے لیتے ہیں, کسی سے ادھار لیتے ہیں, کسی انسان سے لیتے ہیں, کہ کہیں سے بھی لیتے ہیں, وہ لونز ہے. لونز بھی ہم بزنس میں انویسٹ کریں گے تو وہ ہمارا لونز کے طور پہ ہمارا کنسیڈر ہوگا. ان چیزوں کو ہم نے ہینڈل کرنا ہے کہ کیش کتنا ہے, پروڈکٹ کتنا ہے, بلڈنگ کی پیسے کتنے ہیں, فرنیچر ہمارا کتنے کا ہے, لونز ہم نے کہاں سے لیے ہیں, کتنے کے لونز ہیں, کب ریٹرن کرنے ہیں. اس ساری چیز کو ہینڈل کرنے کے لیے ہم اس سافٹ ویئر کو یوز کریں گے. ان سب چیزوں کو مینٹین کرنے کے لیے اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر کے اندر ڈیٹا انٹری کی جاتی ہے اور پھر سافٹ ویئر ہمیں بتائے گا کہ آپ کے کاروبار میں کتنی سرمایہ کاری ہے. مثلا آپ کے کاروبار میں کیش کتنا ہے, ایسٹس کتنے ہیں, لائبلٹیز کتنی ہیں, پروڈکٹ کتنی خریدی, کتنی سیل ہوئی اور کتنی باقی رہ گئی ہیں, کتنے خرچے ہوئے ہیں, کاروبار میں پروفٹ اور لاس کیا ہے. یہ ساری چیزیں اس سافٹ ویئر کے اندر ہم چیک کریں گے. تو یہ ہمارا آج کا پہلا لیکچر تھا. یہ ہمارا لیکچر ختم ہو گیا ہے. پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کیجئے گا تاکہ آپ کے پاس ہمارے جو نیکسٹ لیکچر ہیں وہ آپ کے چینل پہ آٹومیٹکلی آپ کو پرووائڈ کیے جائیں. لہذا ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے گا. بہت شکریہ. نیکسٹ لیکچر نمبر 2 پہ میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا. خدا حافظ.